बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज़ीन मुकर्रम अस्सलामु अलैकुम। मैं सबसे पहले आप सबको ईद मिलादुन्नबी अलैहिस्सलाम की मुबारकबाद पेश करता हूँ। हमारी इंतहाई खुशबख्ती के अल्लाह करीम ने एक मरतबा फिर ये लम्हात नसीब फरमाए। अल्लाह करीम बार बार हमें ये बाबरकत अय्याम बाबरकत लम्हात नसीब फरमाए। किबला ईर साहब के हुक्म पे एक दफ़ा फिर मैं हाज़िर हूँ। अल्लाह ताला हम सब की इस हाज़री को शर्फ़ कबूलियत नसीब फरमाए, बरोज़ महशर हमारे लिए ज़रिया निजात बनाए। तमाम अहबाब मोहब्बत और अकीदत के साथ खुशीदा दिहाड़ा है कि जो बंदा जितना खुश बैठा है उन्नी खुशी दे नाल उच्ची आवाज़ से दूर पाक का नजराना पेश कर लो। माशाल्लाह माशाल्लाह, बच्चों की भी आवाज आए। या रसूल अल्लाह, या रसूल अल्लाह, रसूल अल्लाह।
رسول اللہ یا کدو صورت بکھاؤگے کدو حسرت مٹاؤگے کدو صورت حسرت مٹاؤگے کتے ویکھن تو پہلو مر نہ جاواں یا رسول اللہ کتے ویکھن تو پہلو مر نہ جاواں یا رسول اللہ یا رسول اللہ یا حبیب اللہ رسول اللہ یا رسول اللہ آپ کو خواب میں دیکھوں تو پھر آنکھیں نہ کھلیں یا رسول اللہ آپ کو خواب میں دیکھوں تو پھر آنکھیں نہ کھلیں میں نے مدت سے یہ منصوبہ بنا رکھا سب تن کھئیو مر چن چن کھئیو ماں کاغا سب تن کھئیو کاغا سب تن کھئیو مر چن چن کھئیو ماں دونے نا مت کیا اس کتے ویکھن تو پہلو مر نہ جاواں یا رسول اللہ سنا ہے آپ ہر عاشق کے گھر تشریف لاتے ہیں میرے گھر میں بھی ہو جائے چراغا یا رسول اللہ سنا گیا آپ ہر عاشق کے گھر
تشریف لاتے ہیں میرے گھر میں بھی گو جائے چرانا یا رسول اللہ یا یہ التجا آج بڑا دن ہے اور اس بڑے دن کے صدقے اللہ کریم یہ دعا یا شعر ہمارے حق میں قبول فرمائے سب کہیں گے میرے گھر میں بھی گو جائے چرانا یا رسول سجا کے گھر میں درود و سلام کی محفل حضور آپ کے آنے کا انتظار کیا کدی ساڑے ول پھیرا پا کملی والے کدی ساڑے ول پھیرا پا کملی والے غریباں دی قسمت جگا کملی والے کدی ساڈے ویڑے آ جاؤ کلی نو عرش بنا کوشش کرنے لگا ہوں بڑا ہی خوبصورت کلام ہے اور پہلی دفعہ پڑھنے لگا پچھلی دفعہ بھی مجھے بڑا اچھا یاد ہے کہ ایک دو کلام میں نے نئے پڑھے تھے اور آج بھی آصف آپ ادھر آ اس بچے کو ادھر کر دو کہیے سبحان اللہ پھر کہیے سبحان اللہ اور لکھنے والے بھی سید زادے ہیں سید حسنین الثقلین شاہ صاحب یہ چکی سیدہ کی چل رہی ہے یہ چکی سیدہ کی چل رہی ہے زمانہ جتنا لنگر کھا رہا ہے انہاں دا کلام جی آ گلرکھین بچھاوت ہے
درد ہیں بہارے شریف لاوت ہے خوشا محبوب رب کبریا تشریف لاوت ہے خوشا محبوب رب کبریا تشریف سبا کی سن سنا گھٹ سے شجر شاخیں گلاوت ہے سبا کی سن سنا گھٹ سے شجر شاخیں ہلاوت ہیں وہ جشن آمد سرکار کے نعرے لگاوت ہیں نعرہ رسالت رسالت وہ جشن آمد سرکار کے نعرے لگاوت ہیں زمین پر چاند سورج نے رکھی میلا ستارے گنگناوت ہیں درود پاک کے نغمے درود پاک کے نغمے ستارے گنگناوت ہیں شیر ہے یہ کس کا نور اترا گیا یہ کس کا نور اترا گیا یہ کس کا نور اترا گیا پڑھے صلی اللہ یہ کس کا نور اترا گیا پڑھے صلی اللہ ہورے ملائک فرش پہ آ کر زمین دلہن بناوت ہیں ملائک فرش پہ آ زمین دلہن بناوت ہیں شفق شبنم سبا تارے چمن دریا
शफक शबनम सबा तारे चमन दरिया ओ नजारे सभी मिलजुल के जश्न आमदे आका मनावत हैं सभी मिलजुल के सभी मिलजुल के जश्न आमदे अमेजश उद की लेकर तो जो तलब शेर है अमेजश उद की लेकर उद शरीफ अमेजश उद की लेकर है बरसी नूर की बरखा अमेज शूद की लेकर है बरसी नूर की बरखा ये सुबह है महकी जावत है ये सुबह है महकी जावत है तो शामे जगमगावत है ये सुबह महकी जावत है तो शामे जगमगावत है। और एक महफिल मीलाद एक महफिल मीलाद मुलाहिजा फरमाइए कि हीरा में सज गई है आज हीरा में सज गई है आज महफिल शागिपत की अब बकरो उमर उस्मान अली महफिल में आवत है अब बकरो उमर उस्मान अली महफिल में आवत है। और मक्ता है मक्ता है लेकिन पांचवा शेर है पांचवा शेर पंचतन पाक की निस्बत से पांचवा शेर है दिले हसनी में बरपा दिले हसनी में बरपा जश्न गए जहरा के बाबा का दिले हसनी में बरपा जश्न गए जगरा के बाबा का अली हसनैन को लेकर मेरे दिल में समावत के लिए जी फरमाइश हुई मैं पेश कर रहा हूं लेकिन इस उम्मीद पे कि आप सारे मेरे साथ इस कलाम में शामिल होंगे। चलिए ठीक है अभी देखते हैं। सबसे आला
से आला आला हमारा नबी ये मुर्शिद ने सिखाई है क्या कि सबसे आला हमारा नबी सबसे दोस्त खड़े हैं आपकी आवाज नहीं आ रही इस साइड से जरा आवाज कमजोर है तुसी खुश नहीं है ए खुश हो ना ते पढ़ो फिर सबसे आला सबसे आला काबे बन काबे वल मो माया माया काबे वल मो माया सबसे आला आला दामारा आज दे दिन अगर तुसी हाथ खड़े करके भी कहोगे ना तो तामी काटे करो इजहार एक लख ते हमो बेश चवी हजार बिचों सबसे आला दावायार दीवाने दा जोड़ विकासानों
हसनैन दिनाने दा सबसे आला हमारा नबी सबसे आला हो आला हमारा नबी सबसे बना वाला हमारा नबी तीर की में उजाला हमारा नबी रोशनी का गबाला हमारा नबी गैब हमारा नबी सबसे आला हमारा नबी सबसे आला हमारा नबी सबसे आला हमारा नबी सबसे कौन देता है देने को मुंह चाहिए देने वाला है सच्चा दर पे गैरों के जहमत ना फरमाइए क्यों क्यों क्योंकि भीख लेने मदीने चले जाइए कोई देता है तो सामने लाइए कौन देता है देने को जागिए कौन देता है देने को जागिए कौन देता है देने को जागिए देने वाला है सच्चा हमारा नबी देने वाला है सच्चा हमारा नबी अच्छा किबला एक और कलाम दो दिन पहले मैं गुजरात में था तो पीर सैयद इमरान अफगन शाह साहब हमारे पसंदीदा शख्सियत नात खां उन्होंने एक कलाम पढ़ा और जो कैफियत नसीब हुई मैं बता नहीं सकता तो लिखने वाले भी उन्हीं के हम नाम झंग से हमारे बड़े प्यारे दोस्त हैं इमरान आजिज उनका ये कलाम है तो रात बैठे बैठे महफिल थी तो मुझे वो कलाम इस कदर शाह जी का पढ़ा हुआ याद आया कि मैंने फिर शाह जी को मैसेज किया मैं क्यों कलाम मनु सेंड करो मेरा दिल है कि मैं दो तीन शेर सुना दें की ख्याल है थोड़ा द्रुदे पाक पढ़ो एक दफा मदीने दी गली होवे जदों सा
آخری ہومن مدینے دی گلی گوے جدوں سا آخری ہومن مدینے دی گلی نبی دی پاک چوکھٹ تے ختم زندگی ہوے نبی دی پاک چوکھٹ تے ختم مدینے دی گلی ہوئے خیال غیر ناوے کرا مدنی دیاں باتاں جالی تٹک جاوے بڑا سونے دیاں ناتا میں صدقے یا رسول اللہ میں صدقے یا رسول اللہ اے مصرا جالی تٹک جاوے بڑا سونے دیا ناتا میں صدقے یا رسول اللہ میں صدقے یا رسول اللہ اے مصرا رسول اللہ اے مصرا تری ہوے میں صدقے یا رسول اللہ میں صدقے یا رسول اللہ میں واری یا رسول اللہ اے مصرا مدنی دیاں باتاں نظر جالی ٹک جاوے بڑا سونے دیاں ناتاں میں صدقے یا رسول اللہ اے مصرا رسول اللہ اے مصرا تری ہوے گناہگارا سیاکارا مدینے دا طلبگارا گناہگارا
पुकारा मैं सदके या रसूल अल्लाह, मैं सदके या रसूल अल्लाह, ए मिसरा तो नसीब हो, अल्लाह फजल फरमाए कलमा तैयबा हमें नसीब हो मरते वक्त, लेकिन ये लफ्ज भी हमारे लबों पे जारी हो, मैं सदके या रसूल अल्लाह। मौत पर मेरी शहीदों को भी रश काएगा, मौत पर मेरी शहीदों को भी रश अपने कदमों प्यारे कदमों से लिपट कर मुझे मर जाने दे, अपने कदमों से लिपट कर हमें मर जाने दे, मैं सदके परेस्तारा नबी दे शहर विच शाला, नबी दे शहर विच शाला, कबर मेरी बनी होवे, नबी दे शहर विच शाला, कबर मेरी बड़ी हो वे, या अल्लाह तू मदीने की जमीन में मेरा मदफन लिख दे, तू मदीने की जमीन में मेरा मदफन लिख दे, मैं दुआ दूंगा कि बसता रहे मक्का तेरा, नबी दे शहर विच शाला, कबर मेरी बनी हो वे, है इज़राइल ने जिस दम
कपड़ी मैनू बते निजा सोना करावे दीद इज अपनी सखी हसनैन भी होमण मेरा मौला अली होवे सखी हसनैन भी होमण मेरा मौला अली होवे। और मकता है नबी दिया बतूले पाक दा सदका मिले इमरान आजिज़नूं कफन इसदा मुहम्मद दे दवारे दी दरी कफन इसदा मोहम्मद दे दवारे दरी होवे मैं सदके या रसूल अल्लाह ए मिसरा अल्लाह अल्लाह रूदे पाक करिए।